बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं कश्मीर धरती न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद उमर ख़याम। और अभी एक रीसेंट अपडेट है जिस हवाले से अभी मेरे साथ दो मौलाना हज़रात मौजूद हैं। वो रीसेंट अपडेट ये है कि जो एक FIR दर्ज हुई थी कुरान पाक की बेहुरमती के हवाले से, उसमें अभी पाँचवीं एक और गिरफ़्तारी अमल में लाई गई है। यानी इस FIR में टोटल 7 अफराद नामज़द थे, 5 गिरफ़्तार हो चुके हैं। मौलाना इत्तफ़ाक़ साहब मेरे साथ मौजूद हैं जो इस सारे वाक़े के जो आई विटनेस हैं, इनसे मैं डिटेल लेने की कोशिश करूँगा। मौलाना साहब, अभी जो गिरफ़्तारी अमल में लाई गई है, 5वीं गिरफ़्तारी, वो किस की थी और कैसे अमल में लाई गई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले उमर भाई, मैं आपका शुक्रगुज़ार हूँ कि जिस हसास मसले को आपने संजीदगी के साथ लिया है और हक़ाइक़ को लोगों तक पहुँचाने के लिए जो किरदार अदा कर रहे हैं, अल्लाह पाक आपको जज़ाए खैर अता फ़रमाए। इस वक्त जो सूरत हाल की नौइयत बनी हुई है वो इतनी ख़तरनाक बनी हुई है। कुरान पाक की बेहुरमती का जो वाक़या पेश आया है, ये बड़ा दिल खराश वाक़या है, अफसोसनाक वाक़या है। और फिर जो निस्बत जुड़ी है कि हमारी मरकज़ी जामा मस्जिद रावलाकोट, जिसकी एक तारीख़ी हैसियत है, वहाँ से ये तोड़े जाते हैं और फिर वो किस जगह पर फेंके गए। मैं ये समझता हूँ कि इसके अंदर ये जो गलती हुई है, ये इतनी बड़ी गलती है। हमारे वही जज्बात जो दुनिया के किसी कोने के अंदर अगर कुरान पाक की बेहुरमती होती है, वहाँ के लोगों के लिए, बेहुरमती करने वालों के ख़िलाफ़ जो जज्बात थे, वही जज्बात हमारे आज भी मौजूद हैं। बल्कि मैं इसको ज़्यादा संगीन इसलिए समझ रहा हूँ कि एक मजहबी तबके की तरफ से मुफ्ती अब्दुल खालिक साहब मेरे उस्तादों की जगह पर हैं, अदब व एहतराम भी है। हाँ, 55 साल रावलाकोट के अंदर वो अपनी दीनी खिदमत भी दे चुके हैं। लेकिन हमारा दो टोक मौक़िफ़ ये है कि इस मामले के अंदर जो आज जो उनके बेटे अब्दुल माजिद की गिरफ्तारी हो चुकी है, अब हक़ाइक़ मैं समझता हूँ कि बहुत सारे मंजर आम पर आ जाएंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़। ताहम उसके अंदर अब्दुल माजिद के अलावा अगर मुफ्ती अब्दुल खालिक साहब, चूँकि इदारे के ज़िम्मेदार वो हैं मोहतमिम में, और अगर वो भी जो है वो इसके अंदर मुल्ज़म हैं, अभी तो मुल्ज़म हैं, लेकिन अगर मुजरम हैं तो हम कभी भी ऐसा सोच नहीं सकते कि उन्हें जो है वो कोई रिलीफ मिले। और इसमें मौलाना साहब, अभी जो गिरफ़्तारी अमल में लाई गई है, वो उन्होंने, पुलिस ने जाके गिरफ़्तार किया या वो ख़ुद पुलिस में थाने में हाज़िर हुए? इसके बारे में थोड़ी सी डिटेल्स हुआ अगर तो बता सकें। जी, अभी तो जो सूरत हाल सामने थी वो ख़ुद आया है, एक तरीक़ाकार के साथ जो है वो एक आया है और हवाले किया है उसने अपने आप। मुफ्ती अब्दुल खालिक साहब ने उस रात को जो आधी आग बुझाई थी, मैं समझता हूँ कि उसकी चिंगारियाँ भी बाकी थी, उसके अंगारों के अंदर वो आग अभी भी सामने नज़र आ रही थी, जिसका आज दिन को एक वाक़या पेश आ चुका है कि नौजवानों के आपस में लड़ने का जो वाक़या वो उसके सबब यही था। और उसमें मौलाना साहब, चूँकि 5 गिरफ्तारियाँ हो चुकी हैं, कुल 7 अफराद के ख़िलाफ़ ये FIR थी। वो जो 2 बाकी थे वो कौन थे और उनकी गिरफ्तारी अभी तक क्यों नहीं अमल में लाई जा सकी? और उसी के साथ ये सवालात आपसे इसलिए पूछ रहा हूँ चूँकि आप भी इस मामले को बहुत बारीक बीनी से देख रहे थे और आप भी हर एक चीज़ से अपडेटेड हैं। अच्छा, उसमें मेरा नाम 7 मजमूई तौर पर FIR के अंदर जो नामजद मुल्ज़मान थे वो 7 थे। पठान तो 3 पहले ही चले गए और फिर मुफ्ती अब्दुल खालिक साहब भी जो है वो पेश हो गए और फिर आज 5वें आदमी की भी जो गिरफ्तारी जो है अब्दुल माजिद की वो हो चुकी है। ये उसने अपने आप को पेश कर दिया है। ये जो 2 हैं, इनके बारे में पठानों का कहना ये है कि वो 2 या तो मदरसे के उस्ताद थे या कोई एक तालिब इल्म था। तो उनकी गिरफ्तारी में ये समझ रहा हूँ कि आज अब्दुल माजिद के साथ जिस तरह मुफ्ती साहब ने उस वक्त दी थी, उसी वक्त अब्दुल माजिद को भी दे देनी चाहिए थी और उसी वक्त उन दोनों नौजवानों को, वो उस्ताद हैं, वो तालिब इल्म हैं, जो भी हैं, उनको भी हाज़िर हो जाना चाहिए। तो इसमें मौलाना साहब, अभी कहा जा सकता है कि इस केस के जो मेन जो किरदार थे वो आ चुके हैं, अभी बाकी जो मुआवनीन के तौर पे जिन्होंने काम किया वो 2 बाकी हैं। जी, ऐसे ही है, चूँकि सारी जो पठानों का जो बयान है वो सुई भी जाके जो अटक रही है वो अब्दुल माजिद ही पर अटक रही थी कि इसने ये किया, इसने साथ होकर के जो है वो गाड़ी के ऊपर लदवाए और फिर भेजा, फिर हमारा इसके साथ रब्ता हुआ फ़ोन पर और फिर रब्ते की सूरत के अंदर हमने आके इधर फेंके हैं। तो हम ये समझ रहे हैं कि ये जो मरकज़ी जो इस वक्त नौइयत का जो मुल्ज़म था वो तो अरेस्ट हो चुका है। अब उन 2 को भी आ जाना चाहिए और बहर सूरत इस आग को बुझाने के लिए, चूँकि इस मामले की जो हसासियत है वो इंतहाई भयानक है, लिहाजा इसको संजीदगी के साथ लिया जाए
ورنہ لوگوں کے جذبات یہ ہیں کہ وہ اب جو ہے وہ کسی جو داڑھی پگڑی والے کو شاید چلتے چلتے جو ہے وہ گالیاں دینا شروع کر دیں. لہذا اس آگ کو بجھانے کے لیے ہمیں کرنا یہ چاہیے، کیونکہ دنیا کے کسی کونے کے اندر اگر ایسا واقعہ ہوتا ہے تو یہاں ہم احتجاج کیا کرتے تھے. تو لہذا میں یہ سمجھتا ہوں کہ عقل مندی، دانش مندی اسی میں ہے کہ انہیں فی الفور جو ہے وہ حاضر ہو جانا چاہیے. اور مولانا صاحب احتجاج کے حوالے سے آپ نے ذکر کیا تو چلیں جو بھی انوالو تھا وہ تو ابھی تحقیقات میں، ابھی بھی یہی کہتا ہوں ناظرین کہ جو بھی اس میں انوالو تھا وہ ابھی تحقیقات کے بعد ایکسپوز ہوگا کہ اصل مجرم تھا کون. لیکن مولانا صاحب آپ نہیں سمجھتے کہ جو بھی تھا ایٹ لیسٹ ایک باہمی، جو جیسے آپ نے احتجاج کی بات کی کہ دنیا کے کسی کونے میں بھی اگر کوئی معاملہ ہو جاتا ہے اس طرح کا تو چند ہی لمحات میں پوری دنیا میں احتجاج کا وہ ایک ہوتا ہے، ایک باہمی یگانت شو کی جاتی ہے. تو آج تک خاموشی، جس پہ علماء کرام کے کردار پہ بھی بہت ساری انگلیاں اٹھ رہی ہیں کہ ایٹ لیسٹ ایک ہمدردی کے طور پہ ہی، ایک افسوس کے طور پہ ہی آپ کو یہ نہیں شو کرنا چاہیے تھا علماء کرام کو. اس حوالے سے آپ کیا موقف رکھتے ہیں؟ اس میں کل پورا دن ہماری مجموعی طور پر 6 میٹنگز ہوئی، جس کے اندر مختلف مکاتب فکر کے علماء کرام بھی تھے. ایک انتظامیہ کے ساتھ ہماری میٹنگ تھی، وہاں بھی ہمارا متفقہ طور پر جو سب حضرات کا فیصلہ تھا وہ یہ تھا کہ قرآن پاک کی حرمت سے کسی کی حرمت تقدس عزیز کبھی نہیں ہے. قرآن پاک ہمارے ایمان کا حصہ ہے، اور یہ جو بے حرمتی ہوئی ہے اس کے اندر جو بھی لوگ ہیں تو یہ ہم کل صرف اسی سلسلے کے اندر سر جوڑ کے بیٹھے رہے کہ ان کے خلاف اگر انتظامیہ لاپرواہی برتتی ہے تو ہم عملی اقدامات کی طرف آگے بڑھ کر کے احتجاج بھرپور اپنا ریکارڈ کروائیں گے، اور حتیٰ کہ ان کی گرفتاری اور پھر جو حقیقی مجرم ٹھہریں گے انہیں مورد الزام ٹھہرانے کے بعد فرد جرم عائد کر دی جائے اور انہیں واقعی قرار سزا دی جائے. بہت شکریہ. اور ایٹ دی اینڈ مولانا صاحب اگر ہمارے دیکھنے والوں کے لیے آپ کا کوئی اسپیشل میسج ہے تو آپ کنوے کر سکتے ہیں. ایک ہے اپنا سامعین کے لیے، خصوصاً میں اپنے ان عزیزو بھائیوں کے لیے جنہوں نے اس رات جو ہے وہ احتجاج کیا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ صرف ان کا اپنا احتجاج نہیں تھا، وہ ہم سب کے ایمانی جذبات کو جو ٹھیس پہنچی ہے انہوں نے ترجمانی کی ہے. ہاں کوئی رائے سے اختلاف ہو سکتا ہے، انداز یہ نہ ہو کچھ اور ہو، لیکن کیونکہ ہمارے مسائل ایسے جو ہے وہ ایسا مسئلہ پیدا ہوا تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ انہوں نے جو ہے ہماری ترجمانی کی ہے. ہم انہیں خراج تحسین پیش کرتے ہیں. اور پھر وہ لوگ جنہوں نے اس گندے پانی سے، میں نے جب وہ آج ان قرآن پاک کے ان اوراق کو دیکھا ہے تو یقین مانیے کہ اس وقت سے دماغ پر وہ جو ہے وہ ایک بات چڑھی ہوئی ہے. تو جنہوں نے وہاں کام کیا ہم ان کو بھی سلام پیش کرتے ہیں. باقی جو ہے وہ ہم عوامی علماء اور عوام الگ نہیں ہیں، ہم عوام کے ساتھ ہیں، اور ہمارا دونوں کا، عوام کا بھی اور علماء کا بھی جو ہے وہ مطالبہ یہ ہے کہ اس کے اندر جو بھی جو ہے مرکزی کردار جن لوگوں کے ہیں انہیں فی الفور سزا دیجیے. بہت شکریہ مولانا صاحب. اور اسی کے ساتھ ناظرین میں ایٹ دی اینڈ اتنا ضرور کہوں گا کہ جس طرح سے یہاں پہ باہمی یگانگت کا مظاہرہ کیا گیا، چونکہ یہاں پہ کسی فرقہ پرستی، کسی قسم کے ایسے گروہی وہ سامنے نہیں آئے، جو کہ ایک بہت خوشائند بات ہے. اور میرے خیال سے اس طرح کی فضا کو ہمیں ہمیشہ برقرار رکھنا چاہیے. یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ کون سے مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والے کس مولوی پہ الزام لگایا گیا اور اس کی مخالفت میں بہت سارے لوگ سامنے آئے. یہ ایک بہت خوشائند بات ہے، اس کو ہمیشہ قائم بھی رہنا چاہیے. اور اسی ابھی تک کی جو اپڈیٹ تھی اس سے بھی آپ تک پہنچایا، اور اس سے آگے مزید چونکہ پولیس کی ورکنگ سٹارٹ ہو جاتی ہے، اب ان کی فائنڈنگز ہیں. میرے خیال سے ہمارا کام اور میڈیا کا رول بھی یہیں تک تھا. ابھی آگے چونکہ پولیس کو کام کرنے دیا جائے اور وہ جیسے فائنڈنگز کرتی ہیں، اور ایٹ دی اینڈ جو کنکلوژن نکالا جائے گا وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھوں گا. اسی پروگرام کے ساتھ آپ کا میزبان آپ سے اجازت چاہے گا. اللہ میرا اور اب سب کا حامی و ناصر.